अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर पीर बख्श आपके सामने मुखातिब हूँ। मैं आपको बताऊंगा कि डायबिटिक के बारे में। मतलब शुगर एक मर्ज़ है, एक बीमारी है शुगर। उसको उर्दू में कहते हैं शुगर और उसको इंग्लिश में कहते हैं डायबिटिक। डायबिटिक के हिफाजती इक़दाम क्या हैं? आपने अपने आप को डायबिटिक से कैसे बचाया जा सकता है, मतलब अपने आप को डायबिटिक से कैसे बचाएं, और उसके हिफाजती इक़दाम क्या हैं, मतलब परहेज़ क्या करना चाहिए, किस तरह फैलता है डायबिटिक। तो मेरे भाइयों, मैं आपको ये समझाऊंगा तो मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में याद करता हूँ कि डायबिटिक एक बेकार मोहलक बीमारी है। डायबिटिक जो है इंसान को जब होता है, ये तो बीमारी तो अल्लाह ताला देता है, लेकिन एहतियात और परहेज़ इंसान का कोशिश और हक़ है। इंसान परहेज़ करे, कोशिश करे, फिर अल्लाह ताला भी उसको बचाता है। मेरे भाइयों, ये अक्सर हॉस्पिटलों में जो लोग डायबिटिक पेशेंट हैं शुगर के, वो जाते हैं हॉस्पिटलों में, जाके शुगर चेक कराते हैं। बाज़ लोग चेक करते वक्त जब उसको तरक करते हैं, जब खून निकालने के लिए, या लैब असिस्टेंट या उसका ब्लड लेता है, उसका रैंडम लेना है या उसका फास्टिंग लेना है, तो बराए मेहरबानी खून निकालते वक्त एहतियात, बहुत एहतियात क्या है? सबसे पहले आपने अपने हाथ को स्टेरिलाइज से थोड़ा सा साफ़ करना है। फिर आपने डिस्पोजेबल ग्लव्स पहनना है। आपने डिस्पोजेबल ग्लव्स पहन के फिर आपने उसके पेशेंट को बोलना है कि आप यहाँ आराम से बैठे, मैं आपका सैंपल लूँगा। थोड़ा सा आपका टेस्ट है, मैं आपका सैंपल लूँगा, आप परेशान मत होना। तो पहले आप अपना ग्लव्स पहन लें। ग्लव्स पहन के फिर आप उसका सैंपल ले लें। सैंपल लेके जब स्वाब रखते हैं तो ख्याल से रख देना, और इंजेक्शन का ख्याल करें कि आपके हाथों को न लग जाए। अल्लाह खैर करे। लैब में तो हेपाटाइटिस के पेशेंट होते हैं, हेपाटाइटिस के होते हैं, डायबिटिक के होते हैं, CS का होते हैं, मतलब कैंसर का हर पेशेंट जाता है लेबॉर्ट्री में। एहतियाती तदाबीर यही है कि अपने आप को कोशिश करो कि बचाओ मोहलक बीमारियों से। ये बीमारी बहुत ख़तरनाक होते हैं। तो मेरे भाइयों, जब उसका सैंपल ले लिया, तो जब आपने स्वाब रख दिया तो पेशेंट को बोलो कि 2 मिनट आप इधर बैठ जाएं, वेट करें। आप 2 मिनट इधर बैठ जाएं, वेट करें। पेशेंट वेट करेगा, या नहीं बोलेंगे तो वो आपके ऑफिस से निकल जाएगा। निकल के फिर जाके ना बाहर जाके वो स्वाब फेंक देगा। फिर हवा में उसके जरासीम, तो मेरे भाइयों, हवा में उसके जरासीम फैलते हैं। हवा जब चलता है तो उसके जरासीम उस तरफ निकलते हैं, फिर फैलते हैं, एक दूसरे को लग जाता है। फिर इस तरह हवा में जरासीम उसका घूमता फिरता है और लोगों को लग जाता है। मेरे भाइयों, तो एहतियाती तदाबीर ये है कि अपने आप को डायबिटिक जैसे बीमारी से, हेपाटाइटिस जैसी बीमारी से, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो बहुत ख़तरनाक होते हैं। मेरे भाइयों, तो मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि अगर आपने सैंपल ले लिया, उसको स्वाब दे दें, बोलें भाई साहब आप ज़रा इधर बैठ जाएं।
جب اس کا بلیڈنگ رک جائے تو اس کو بولو بھائی یہاں ہیزرڈز جو 2 ڈبہ رکھا ہوا ہے، ایک ہیزرڈز ہے ایک نان ہیزرڈز ہے، ایک ہیزرڈز ایک نان ہیزرڈز، بولو بھائی یہ خون والا ہیزرڈز میں ڈال دیں آپ مہربانی، وہاں رکھ دیں، پھر آپ جائیں۔ تو میرے بھائیوں، ڈائبٹک والے پیشنٹ کا جو زخم ہوتا ہے، اس کا جو زخم ہوتا ہے مطلب جلدی ٹھیک نہیں ہوتا، تو وہ بار بار ڈریسنگ کے لیے آتے ہیں ہاسپٹل میں ڈریسنگ کے لیے۔ تو آپ نے اگر آپ کے پاس کوئی ایسا پیشنٹ آ جائے تو آپ نے یوں کرنا ہے کہ گلوز پہننا ہے میرے بھائی، ماسک پہنے آپ نے گلوز اور ماسک ضرور پہننا ہے، پھر آپ نے اس کے زخم کو واش کرنا ہے۔ ڈریسنگ کیا، یہ صرف ہاسپٹل میں نہیں ہے، کسی کے والدین کو ہے یا کسی کے مطلب کسی رشتہ دار کو ہے یا کوئی گاؤں میں ہے یا کوئی گھر میں ہے، اگر اس کا ڈریسنگ کریں تو گلوز ضرور پہن لینا چاہیے۔ اس کے بعد صابن سے ہاتھ دھونا چاہیے، یا تو ڈیٹول سے، لیکوڈ سے، مطلب صابن سے ہاتھ اچھی طرح دھو لینا چاہیے۔ اور دوسرا یہ کہ آپ ہر بندہ آتا ہے ہوٹل میں، ہاسپٹل میں، گھر میں یا اس طرح رستے میں، ہر کوئی آتا ہے تو ہاتھ ملاتا ہے، بھائی صاحب کیا حال ہے، بھائی صاحب کیا حال ہے آپ کا، طبیعت ٹھیک ہے، سیدھا ہاتھ لگایا۔ اور لوگ کیا کرتے ہیں، ناک پہ ہاتھ ڈالتے ہیں، منہ پہ ایسے ہاتھ پہ ایک انگلی یا اس طرف ناک میں ڈالا یا اس طرف ناک صاف کرتے ہیں، پھر ہاتھ کو دھوتے نہیں ہیں۔ اب کوئی آیا راستے میں، او بھائی کیا حال ہے، کیا حال ہے یار، طبیعت ٹھیک ہے، چائے پلاؤں آپ کو؟ یہ خیال نہیں ہے کہ میں نے ہاتھ لگایا تھا ناک میں ابھی اپنا ہاتھ دھو لوں۔ میرے بھائیوں، اپنے آپ کو مہلک بیماری سے بچائیں۔ یہ ہر بندے کا مطلب لوگوں کو پتہ تو نہیں ہے اس کو، میں نے ناک میں ہاتھ ڈالا ہوا یا میں نے کسی ڈائبٹک والے سے ہاتھ ملایا یا میرا ہاتھ خراب ہے، میں پہلے جا کے ہینڈ واش کر لوں، ہینڈ واش کرتے ہی نہیں ہیں۔ اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی حفاظتی تدابیر، احتیاطی تدابیر ضروری ہے، حفاظت کرو، حفاظت کرنا اچھی بات ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، ڈائبٹک والا پیشنٹ ہاسپٹلوں میں بھی آتے ہیں، اور ہاسپٹل میں بھی آتا ہے بھائی کہ اس کے پاؤں میں زخم ہے یا ہاتھوں میں زخم ہے، اس کا زخم تھوڑا دیر ٹھیک ہوتا ہے۔ ڈائبٹک والے پیشنٹ کا جب بھی ڈریسنگ کرو، پہلے اسٹیرلائز اوزار استعمال کرو، اور اسٹیرلائز مطلب بینڈیج ہو گیا، ہر چیز اسٹیرلائز، اور اپنے ہاتھوں کو پہلے بھی دھو لیں، بعد میں بھی دھو لیں۔ اور ڈائبٹک والے پیشنٹ سے میرا گزارش ہے، سننے والے میرے سب بھائیوں، میرے سننے والے سب بھائیوں، ڈائبٹک والا جو پیشنٹ ہوتا ہے اپنا خیال رکھے، خود اپنا خیال رکھے۔ کیسے خیال رکھنا ہے اس نے؟ کھانے میں، پینے میں، چلنا، اس نے واک کرنا ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، واک نہیں کرتے، آدھا گھنٹہ صبح آدھا گھنٹہ شام آپ نے واک کرنا ہے بھائی، آپ کا شوگر لیول سیٹ رہے گا۔ میٹھا بالکل پرہیز کریں، میٹھی چیز سے منہ پکی ہوتا ہے تو کہتے ہیں یار میں کوئی میٹھا چیز، بالکل پرہیز کریں، میٹھے چیز سے بالکل پرہیز کریں، ہلکا غذا کھائیں، اور اپنے شوگر کو چیک کرتے رہنا ہے، اور اس کے لیول کو برقرار رہنا ہے، کیونکہ آپ نے زندہ رہنا ہے اپنے بچوں کی خاطر، اپنے پریوار، اپنے فیملی، اپنے والدین کی خاطر آپ نے زندہ رہنا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، جتنے بھی بیمار لوگ ہیں، ڈائبٹک کے ہیں، کینسر کے ہیں، مطلب بلڈ پریشر کے، کوئی بھی کوئی بھی مریض، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ سب کو شفا دے،
लोगों को परहेज़ करना चाहिए, एहतियाती तदाबीर करना चाहिए, अपने हाथ वाश करना चाहिए। मेरे भाइयों, हर वक्त खाना खाने से पहले अपने हैंड वाश करना चाहिए सही तरीके से। जल्दी नहीं है, आपका खाना रखा हुआ है, कौन खाएगा आपका खाना? आप ही ने खाना है, लेकिन कम से कम खाओ। अगर बदन की सलामती चाहते हो, खाना भी कम से कम खाओ। तो मेरे प्यारे भाइयों, बहुत शुक्रिया आप लोगों का सुनने का। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर मुझसे कोई गलत बात हो गई तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो अपना ख्याल रखें, अपने खातर, अपने बच्चों की खातर अपने सेहत का ख्याल करें, वॉक करें, मीठा चीज़ से बिल्कुल परहेज़ करें। मीठा वैसे भी अच्छा नहीं होता। कुछ लोग मीठे का शौकीन हैं, लेकिन मीठा मज़ेदार होता है लेकिन नुकसानदायक होता है। एज बढ़ता जाएगा, जब आप मीठा खाओगे तो आपको शुगर हो सकता है। मेरे प्यारे भाइयों, आपका बहुत शुक्रिया सुनने का। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। बहुत शुक्रिया।